नाराए हमद खुदा मसीह के वसीले दुनिया को अपने साथ मिला रहा था और उसने मेल मिलाप का ये पैगाम हमें सौंप दिया है। आज हम मुकद्दस लूका की अंजील उसका 12वां बाब और उसकी आयात 2 और 3 पर ध्यान ज्ञान करेंगे और आज हम खुलूस और दयानतदारी इसके बारे में सुनेंगे। क्योंकि कोई चीज ढपी नहीं जो जाहिर न की जाएगी और ना कोई चीज छुपी है जो जानी ना जाएगी। इसलिए जो कुछ तुमने तारीकी में कहा है वो रोशनी में सुना जाएगा और जो कुछ तुमने कोठरियों में कानों कान कहा है कोठरियों पर उसकी मुनादी की जाएगी। ऊपर बयान किए गए इस हवाले से फौरन पहले खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों से कहा, फरीसियों के खमीर से खबरदार रहो, यानी कि फरीसियों की रियाकारी से खबरदार रहो। यह हवाला मुकद्दस लूका की अंजील के 11वें बाब में खुदावंद यीशु मसीह की उन रहनुमाओं की तवील और बराह रास्त मजम्मत के सिलसिले के बाद आया है। खुदावंद यीशु मसीह फरीसियों के तबाहकुन इमाल के बारे में काफी संजीदा है, लिहाजा उनका बराह रास्त सामना करने के बाद वो अपने शागिर्दों की तरफ मुतवज्जा होते हैं ताकि उन्हें इन मुनाफिक रहनुमाओं के इंजाम से खबरदार करे। मुनाफिक वो है जो अपने अंदर इखलाकी खूबियों का दिखावा करता है लेकिन अंदर से खोखला है। हकीकत में वो सिर्फ अपने आप को और दूसरों को धोखा देने की कोशिश करता है। इस वजह से खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों को यह हकीकत बताकर मदद करते हैं कि आखिरकार तमाम सच्चाई सामने आ जाएगी और आखिरकार उसकी नेकी सबको नजर आएगी और हर बुराई का इरादा खा वो कितना ही पोशीदा क्यों ना हो जाहिर हो जाएगा। अगरचे इस इबारत को सुनकर बहुत से लोगों के लिए फौरी आजमाइश ये होगी कि वो दूसरों के बारे में सोचेंगे कि वो मुनाफकत के गुनाह में गिरते हैं, लेकिन दूसरों के बारे सोचने की बजाय अपने लिए इन सच्चाइयों पर गौर करना कहीं ज्यादा मुफीद हो सकता है। सादा पैगाम जिसकी खुदावंद यीशु मसीह ने तबलीग की है वो ये है कि हमें ऐसे लोग बनना चाहिए जो हर तरह से सच्चे हों। हमें अपने साथ ईमानदार होना चाहिए और इस बात को यकीनी बनाना चाहिए कि हम अपनी अंदरूनी जिंदगी से पूरी तरह वाकिफ हैं और अपने आप को सिर्फ उसी तरह देखते हैं जिस तरह खुदा हमें देखता है। ईमानदारी और दयानतदारी का यह अमल एक बेहतरीन तरीका है जिसके जरिए हम अपने आप को हमेशा की जिंदगी के लिए तैयार करते हैं। यह कितना अफसोसनाक होगा कि अगर हम अपनी जिंदगी ऐसे गुजार दें जो हम नहीं हैं और अपने आप को हकीकी सच्चाई से दूर रखें। इसलिए आज ही मुकम्मल सच्चाई का सामना करने और अपने आप को तब्दील करने के लिए तैयार हो जाएं। ये ना हो कि हम पछताते रह जाएं और बहुत देर हो जाए। अपने साथ ईमानदार होना मुश्किल हो सकता है। हम में से हर कोई यही चाहता है कि लोग हमें अच्छा और मुकद्दस जाने। इस वजह से हम दूसरों के सामने अपनी सिर्फ बेहतरीन तस्वीर पेश करते हैं और बहुत सी दूसरी चीजों को छुपाते हैं जो हमें शर्मिंदा कर सकती हैं।
اور یہاں تک کہ ہماری تذلیل بھی کر سکتی ہیں۔ اور اگرچہ ہماری یہ اخلاقی ذمہ داری نہیں ہے کہ ہم ہر ایک کو ہر اس گناہ کے بارے میں بتائیں جس سے ہم اندرونی طور پر جد و جہد کرتے ہیں، لیکن اخلاقی طور پر یہ ضروری ہے کہ ہم خود اس کا سامنا کریں اور خدا کے فضل سے ایسا کریں۔ ایسا کرنے کا ایک عملی طریقہ یہ ہے کہ اوپر دیے گئے صحیفے کے حوالے پر غور کیا جائے۔ خداوند یسوع مسیح یہ واضح کرتا ہے کہ کسی نہ کسی وقت اور کسی نہ کسی طریقے سے ہمارے دلوں اور ذہنوں کے اندر سمائی ہر چیز سامنے آ جائے گی۔ کچھ لوگوں کے لیے خدا کے فضل سے اس زندگی کے دوران ان کے لیے تبدیلی کے راستے کے طور پر ایسا ہوگا، دوسروں کے لیے بھید ان کے آخری فیصلے کے وقت ہی سامنے آئیں گے۔ تاہم حقیقت یہ ہے کہ ہم جو کچھ ہیں اور وہ سب کچھ جو ہم سوچتے ہیں اور جو کچھ ہم پوشیدہ طریقے سے کرتے ہیں وہ سب سامنے آ جائے گا۔ اور اگر یہ ہمیں کسی طرح سے خوف زدہ کرتا ہے تو یہ اچھی بات ہے۔ بعض اوقات ہمیں ایک مقدس خوف کی ضرورت ہوتی ہے تاکہ ہم اپنے اندرون کو دیکھیں اور ان تمام چیزوں سے نمٹنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کریں جو ہم دوسروں سے پوشیدہ رکھتے ہیں۔ آج ہم حقیقی شفافیت اور دیانتداری کی زندگی کے لیے جد و جہد کرنے کی اہمیت پر غور کریں۔ ایسا کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم ہر روز اپنی زندگی اس طرح گزاریں کہ ہمارے دل میں موجود ہر چیز دوسروں کو صاف دکھائی دے۔ اگر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں کسی طرح سے تبدیل ہونے کی ضرورت ہے تاکہ آخر میں جو کچھ سامنے آئے اس کے ساتھ ہم امن و سکون میں رہیں، تو اس تبدیلی کو اسی وقت اور ابھی اپنے اندر لانے کے لیے کام شروع کریں۔ فریسی جس چیز کی سختی سے مذمت اور مخالفت کرتے تھے وہ ایمانداری اور اخلاص ہے۔ ان خوبصورت خوبیوں پر غور کرنے میں وقت گزارے اور دعا کریں کہ خداوند ہمیں اپنے فضل کا تحفہ عطا کرے تاکہ ہم ابھی اور اسی وقت سچی اور دیانتدارانہ زندگی کے لیے تیاری کریں اور جلالی انصاف کے دن ہمیں شرمندگی کا سامنا نہ کرنا پڑے، جب ہر بات کو روشنی میں سنا جائے گا اور کوٹھوں پر اس کی منادی ہوگی۔ ہم دعا مانگیں۔ ہم پر ہر چیز ظاہر کرنے والے خداوند، آپ سب کچھ دیکھتے ہیں، اس لیے آپ ہمارے دلوں سے بخوبی واقف ہیں۔ برائے کرم ہمیں اس قابلیت سے نوازیں کہ ہم اپنے آپ کو اسی طرح دیکھ سکیں جیسا کہ آپ ہمیں دیکھتے ہیں، اور ہم اپنے باطن کو اسی طرح جان سکیں جیسا کہ آپ ہمیں جانتے ہیں۔ اور جب ہم اپنے اندر کی سچائیوں کو جانیں تو آپ کا فضل ہمیں تبدیل کرے تاکہ ہم صحیح معنوں میں اپنے اعمال اور زندگی کے ذریعے آپ کی پرستش اور عبادت کر سکیں اور ہم دوسروں کے لیے بھی تبدیلی کا ذریعہ بنے۔ خداوند یسوع مسیح ہمارا بھروسہ آپ پر ہے، آمین۔